साहिबो अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। कुछ इनसाइड जो चीज़ें हैं वो बड़ी अजीब सी चल रही हैं। कुछ डाइवर्शन है, कुछ पीटीआई के अंदर जो है वो इख्तलाफात हैं, फड्डा पड़ रहा है और ये लोग इमरान खान की चीज़ों को तरजीह देने के बजाय आपस में जो है वो लड़ रहे हैं। बरतानवी हाई कमिश्नर की मुलाकात हुई है ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा से, और ख़ासकर जो महमूद खान अचकज़ई अपोजिशन लीडर हैं उनके साथ भी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कमेटी की मीटिंग थी पार्लिमानी, उसमें क्या हुआ, रोज़ेदारों से माज़रत किसने की, और सऊदी अरब के अंदर जो पाकिस्तानी हैं लाखों की तादाद में जो 10 से 12 बिलियन डॉलर जो हैं वो बेचते हैं पाकिस्तान, उन्हें गिरवी रखने की बात हो रही है। ईरान जंग नया माज शुरू हो चुका, जज सब जो हैं वो भागे। आज देखिए अदालतों के अंदर जो अलकादर ट्रस्ट केस है ये 14 माह से ज़ेर इल्तवा है। पिछले 5 से 6 माह से जो हैं वो तारीख नहीं मिल रही, तारीख पे तारीख दी जा रही है। जज कभी भाग जाता है, डोगर साहब उठ के चले जाते हैं। एतजाज़ एहसन साहब इमरान खान साहब के वकील बनना चाहते हैं, उनको वकालतनामा साइन करवाने के लिए अडयाला जेल की हदूद में दाखिल होने नहीं दिया जाता। साइन करवाना तो दूर की बात, खान साहब के पुराने साथी हैं, पड़ोसी हैं, दोस्त हैं, और 80 साल की उम्र में भी वो आए और पानी पीना पड़ा। पूरा दिन वहाँ पे खड़े रहे और फिर पानी पीते हुए उन्होंने रोज़ेदारों से माज़रत की, ऑन द रिकॉर्ड माज़रत की। उन्होंने कहा कि मुझे बड़ा दुख होता है, बड़ा अफसोस होता है कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं, पाकिस्तान की तारीख में ऐसे नहीं हुआ। वो दुख और अफसोस ही कर सकते हैं। एतजाज़ एहसन देखिए पीपल्स पार्टी में हैं, बड़े पुराने हैं, इन्होंने बड़ी जंगें लड़ी कानून आइन और इंसाफ के लिए, अदलिया की बहाली के लिए, वकला को लीड करते रहे, अच्छे शायर भी हैं, आला ज़र्फ़ रखने वाले हैं। ये बड़ी बात होती है कि आपका कोई पड़ोसी है, कोई दोस्त है, उसके लिए मुश्किल टाइम में खड़े होते हैं। और वहीं पे ये डोगर साहब से मिले तो ज़रूर, जज साहब से बाद में, लेकिन वकालतनामा साइन ना हो सका। वो क्या गुफ्तगू शनीद हुई ये तो जज साहब या अदलिया जो है वो उनकी तरफ से प्रेस रिलीज़ आएगी तो पता चलेगा। लेकिन जो सूरत हाल है, ये वकला जो केस तैयार कर रहे हैं वहाँ पे देखिए कि नैब के जो प्रोसिक्यूटर होते हैं वो नहीं आए। उन्हें जज साहब ने, जो सलमान सफदर हैं, उनके कहने के ऊपर 1 लाख रुपये जुर्माना कर दिया। ये नैब ही तो थी जिसने झूठे केस बनाए और खान साहब को अगवा किया गया, अदालत से गिरफ्तार किया गया, सारी चीज़ें हुई। आज भी वो नहीं आ रहे, टाल मटोल की जा रही है। वो कहाँ गया बयान लतीफ़ खोसा साहब को? वैसे मैंने गुज़श्ता रोज़ मैसेज किया था व्हाट्सअप के ऊपर कि मुमकिन हो सके तो मैं शायद उनका इंटरव्यू करूँ वीडियो लिंक के ऊपर। वो कह रहे थे ईद से पहले खान साहब रिहा हो जाएंगे, यानी कि इमरान खान घर पे ईद करेंगे। तो ये जो आप इतना गुमान रखते थे, इतना यकीन था आपको, तो लतीफ़ खोसा साहब कल भी अदालत में पेश होंगे। 2 केस हैं, एक तो इमरान खान साहब की ट्रीटमेंट के हवाले से है, दूसरा अलकादर केस है, कुछ और केसेस भी चल रहे हैं। तो ये सारा कुछ तहरीक इंसाफ को ना केसों के पीछे लगा दिया गया, ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया गया, अब जो है वो अदलिया की जजों की बत्ती के पीछे लगा दिया। इसमें से कुछ भी नहीं निकलना साहिब। अगर कुछ निकलेगा तो वो यही होगा कि अवामी ताकत से जो है वो चीज़ें की जाएँ। लेकिन पाकिस्तान के अंदर हालात जो हैं जूँ के तू हैं। और एक जगह पर इंटरव्यू देते हुए मुझे बड़ा अच्छा लगा कि यूसुफ रज़ा गिलानी जो सेनेट के चेयरमैन हैं, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म, उनके बेटे हैं कासिम गिलानी, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। कहते हैं कि इमरान खान के साथ जो है वो ज़्यादती हो रही है। और देखें, हम बचपन से इमाम हुसैन और करबला की कहानियाँ सुनते आए हैं। एक अकेला आदमी जिसके मुकाबले में पूरी फ़ौज खड़ी हो तो लोग कहते हैं हम उसी के साथ हैं जो अकेला है। कासिम गिलानी ने बड़ी जुर्रत की बात की और बड़ी अच्छी बात की। और दूसरी जानिब आप देखें कि पंजाब में सरकारी और निजी तालीमी इदारे 10 से 31 मार्च तक बंद रखने का फ़ैसला और नोटिफिकेशन जारी हुआ है। अब ये कहा जा रहा है, एक बिलाल कुरैशी हैं, एक्टर हैं, वो कहते हैं कि पाकिस्तान में पहले हमला गरीब पर हुआ, दूसरा हमला तालीम पर हुआ, क्योंकि इन दोनों की यहाँ कोई वैल्यू नहीं है पाकिस्तान के अंदर। अब जंग तो इजराइल, अमेरिका और ईरान के दरमियान थी और खलीजी ममालिक के दरमियान थी, लेकिन पाकिस्तान के अंदर क्या से क्या चीज़ें हो गई। वहीं पे आप देखें पीटीआई की अंदरूनी कहानी के ऊपर मैं बाद में आता हूँ। ये जो सऊदी अरेबिया में हमें लोग सुन रहे हैं, आज मैं चाहूँगा कि आपने मुझे वहाँ से कमेंट करना है कि कौन कौन किस जगह से सऊदी अरेबिया से सुन रहा है और उसका तल्लुक पाकिस्तान कहाँ से, और आपकी इस खबर के ऊपर राय क्या है। मुझे पता है, मैं अपने स्टैट्स देखता हूँ तो मुझे सऊदी अरेबिया, दुबई, मिडल ईस्ट में बड़ी तादाद में लोग सुनते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, और आप लोगों का शुक्रिया। ये लाखों लोग हैं, 10 से 12 बिलियन डॉलर जो हैं वो बेचते हैं पर ईयर पाकिस्तान के अंदर। ये बहुत बड़ी अमाउंट है। ये 25 से 27 लाख लोग बनते हैं जो मज़दूर हैं वहाँ पे पाकिस्तानी। एक बड़ी तादाद है पाकिस्तानियों की, बड़ी मुश्किल में वहाँ पे मजदूरी करते हैं। तो पाकिस्तान सऊदी अरेबिया से कह रहा है कि आप हमें मज़ीद कर्जा दें। पहले जो $500 है, ये 500
अरब डॉलर या जितना भी रखा हुआ है आपने हमारी इकॉनमी को मेंटेन करने के लिए, उसको भी रहने दें, मज़ीद कर्जा दें, और हम बदले में एयरपोर्ट तो सारे गिरवी रख चुके हैं, PIA जो है हम खुद ख़रीद चुके हैं, फौजी फर्टिलाइज़र ने ख़रीदी है। तो लिहाजा अगर हमने आपको पैसे न दिए तो मज़दूर जो हैं इनको आप गिरवी रख लें, और इनका पैसा अगर हमने ना दिया तो ये मज़दूर आपके लिए मज़दूरी करते रहेंगे, वहाँ से काट लीजिएगा। साहिबो, आपने कभी ज़िंदगी में ये सोचा था कि आपके साथ ये हालत हो जाएगी? साहिबो, हज़ारों बल्कि रुपीस में लाखों और पाउंड्स में डॉलर्स में हज़ारों का कर्जा उस बंदे के ऊपर भी है जो अभी माँ के पेट में है और जिसने 9 माह 8 माह 7 माह के बाद पैदा होना है, पाकिस्तानियों के ऊपर। तो अब ये हालत हो चुकी है कि सऊदी अरेबिया जो जंग की हालत में है, जिसके ईरान के साथ मामलात ख़राब हैं, हम दूसरे सऊदी अरेबिया जैसे दोस्त मुल्क को भी जो है ब्लैकमेल कर रहे हैं और उससे मुश्किल टाइम में भी अपना फ़ायदा ले रहे हैं और भीख मांग रहे हैं। हमें खुदा का वास्ता है, पैसे दे दीजिए, हम प्रैक्टिकली बेकारी बन चुके हुए हैं, तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। और उसके बदले में ये जो 25-27 लाख या जितने भी लाखों मिलियंस ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं सऊदी अरेबिया में, इनको गिरवी रखते हैं, हम आपको लिख के दे देते हैं। ये खून पसीना अपना निकालेंगे, मेहनत मजदूरी करेंगे, और ये जो पैसे ये कमाएंगे इनको गिरवी रखें और इन्हीं से वसूल कर लीजिएगा। तो इसके ऊपर आपका क्या नुक्ता नज़र है कि आपने अभी कभी सोचा था कि ऐसे होगा? जंगों की तरफ आने से पहले इमरान खान की रिहाई के हवाले से जो चीज़ें हैं मैंने आपको बयान कर दी कि ये बिल्कुल अदालतों की ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने वाली बात है। फिर जो इजलास हुआ था जिसमें सेनेट की और पार्लियामेंट की जो कमेटी थी उसको चेयर कर रहे थे महमूद खान अचकज़ई साहब, बाद में वो चले गए। ये मुलाकात जो थी उनकी सफ़ीर बरतानवी उसके साथ, शाहिद खट्टक साहब ने ज़रका को और दीगर ख़वातीन को वजह बना के फिर से भड्डा डाला, तू तकरार हुआ। और मैं बड़ा हैरान हूँ ये शाहिद खट्टक लोगों से। ठीक है, आप जवान हैं, जज्बाती हैं, गैरतमंद हैं, खान साहब के सिपाही हैं, लेकिन आपको कम से कम शर्म और हया आनी चाहिए माज़रत के साथ। आप इस वक्त आपस में लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं, क्या हर्ज है अगर वो आ गई हैं, उनके बारे में जो चार्जशीट है उसको पेश करें, एक कमेटी बनाएं, वो फैसला करें, या अभी ना भी करें तो बाद में भी ये चीज़ें देखी जा सकती हैं। इस वक्त इजलास होने दें, ईरान के हवाले से जो करारदाद पेश करनी है वो हो जाए, खान साहब की सेहत के हवाले से जो मामला है उसको डिस्कस कर लें, ईरान की हमदर्दी कर लें, इजराइल और अमेरिका की मुज़ाहमत हो जाए, इसके ऊपर आवाज़ उठाई जाए। और आप हमेशा से डॉक्टर ज़रका और दीगर जब इजलास में आते हैं तो वहाँ पर आपको शायद या तो रोज़ा लग जाता है या आपकी तरजीहात यही हैं, तो वहाँ पे आप बिगाड़ पैदा करते हैं। तो ये शायद खट्टक बिल्कुल 100% गलत कर रहे हैं। इस मौके के ऊपर कोई सही है या गलत है, उन्हें कम से कम ये फड्डा नहीं डालना चाहिए। ये चीज़ें पार्टी के लिए कम और इमरान खान साहब के लिए जहर कातिल हैं। तो अगर आप खान साहब से मुखलिस हैं तो अपने इख्तलाफात जो हैं उनको पीछे छोड़ दीजिए। आप इधर ही हैं, डॉक्टर ज़रका भी इधर हैं, इजलास होते रहेंगे। खान साहब की रिहाई, उनकी सेहत, रिहाई तो दूर की बात, उनसे मिलना और उनकी जो सेहत के हवाले से चीज़ें हैं उनका इलाज हो जाए तो ये बड़ी चीज़ होगी। तो लिहाजा आपस में मत लड़िए, अपने जज्बात के ऊपर काबू रखिए। ये जज्बात सड़कों के ऊपर निकालिएगा, हल्के के इलाके के लोग लेके जो हैं वो बाहर आएँ और ख़ान साहब के हवाले से चीज़ें करें और डॉक्टर ज़रका के पीछे नहीं भागें, फड्डा छोड़ दें। ये जो बरतानवी सफ़ीर की मुलाकात हुई है इसके पीछे भी कुछ चीज़ें जुड़ी हैं, चूँकि बरतानिया तो बराह रास्त ईरान के ख़िलाफ़ जंग में नहीं है, इज़राइल और अमेरिका की जो है वो मदद तो नहीं कर रहे, लेकिन ये पस पर्दा क्या है, इनसे क्यों मिले हैं, ये इनसे क्या चाहते हैं, ये किसकी तर्जमानी कर रहे हैं, ज़ाहिर बरतानिया की कर रहे हैं, लेकिन अपोजिशन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वो क्या चाहते हैं, ये एक इंटरनेशनल सिनेरियो है, उसके ज़िमन में ये सारी चीज़ें हो रही हैं। तो ये ख़बर आ जाएगी सामने, लेकिन कुछ सहाफ़ियों ने जो है वो सवालात किए, अब्दुल कादिर साहब थे वहाँ पे, दीगर लोग थे, तो उनको बरतानवी सफ़ीर जो थी उन्होंने किसी बात का जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा कुछ अपनी बातें थी जिनको हम डिस्क्लोज़ नहीं कर सकते। तो बहरहाल एक वक्त आएगा, चीज़ें सामने आ जाएंगी, मगर कुछ ना कुछ ऐसा चल रहा है जिसकी पर्दादारी है और देखेंगे कि क्या चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं। साहिबो, ईरान जंग का जो नया माज है इसके हवाले से भी बात करेंगे। इन चीज़ों को अगर आप देखें तो ईरान की जानिब से अमेरिकन कंपनियों पर हमलों का ऐलान किया गया है, और हमलों का ऐलान और अहदाफ जो होगा वो कहते हैं कि टेक्नोलॉजी कंपनियां, ईरानी मीडिया, तस्नीम न्यूज़ एजेंसी ने एक फहरिस्त जारी की है जिसमें
نویڈیا ہے, IBM ہے, مائکروسافٹ ہے, گوگل ہے, امیزون ہے اور دیگر کمپنیاں ہیں. ان جیسی بڑی امریکی کمپنیوں کے دفاتر اور انفراسٹرکچر کو جائز اہداف قرار دیا گیا ہے کہ ہم ان کے اوپر حملہ کریں گے, چونکہ انہوں نے ہماری جو ایران کے مطابق آئل ریفائنری ہے اس کو تباہ کیا ہے, ہمارے ایئر بیسز کو تباہ کیا ہے, ہمارے لیڈر کو انہوں نے قتل شہید کیا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ان تمام جگہوں کے اوپر حملہ کریں گے اور یہ اہداف جو ہے وہ قابل قرار دیے گئے ہیں. اور ایران کا دعویٰ ہے کہ ان کمپنیوں کی ٹیکنالوجی اسرائیل کے فوجی مقاصد کے لیے استعمال ہو رہی ہے. بینک اور مالیاتی ادارے, ایران کی عسکری کمانڈ ختم الانبیاء, یہ ان کی فوج کا نام ہے ختم الانبیاء, آگے سواد لکھتے ہیں, صلی اللہ علیہ وسلم کے ترجمان نے اعلان کیا ہے کہ خطے میں موجود وہ تمام بینک اور معاشی مراکز جو امریکہ یا اسرائیل سے وابستہ ہیں اب ایران کے نشانے پر ہوں گے. انہوں نے وارننگ جاری کی ہے اور ایرانی حکام نے خلیجی ممالک کے شہریوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ ان بینکوں اور امریکی تنصیبات سے کم از کم 1000 میٹر 1 کلومیٹر دور رہیں تاکہ کسی جانی نقصان سے بچا جا سکے. تو دیکھیے یہ پہلے سے وارننگ جاری کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ اگر آپ ہمیں ماریں گے, دیکھیے صاحبو ایران کے پاس بچا کیا ہے, انہیں پتہ ہے یہ ہمیں ماریں گے اور ماریں گے, تو لہٰذا ہم جتنا ان کو آگے سے مار سکتے ہیں, جواب دے سکتے ہیں, ان تنصیبات کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں. یہ کہتے ہیں ہم لوگوں کو نہیں ماریں گے, آپ ان سے 1000 کلومیٹر جو ہے وہ دور رہیں, اور پہلے سے وارننگ دے رہے ہیں تاکہ آپ لوگوں کی جو بے گناہ ہیں ان کی جان نہ چلی جائے, لیکن ہم ان جگہوں کو جو ہے وہ نہیں چھوڑیں گے. ایرانی بینک پر حملہ ہوا اور ایران کا کہنا ہے کہ یہ دھمکی اس کے اپنے ایک بینک سپا پر ہونے والے حالیہ حملے کا رد عمل ہے, جس کے بعد وہ اب دشمن کے معاشی ڈھانچے کو نشانہ بنانے میں حق بجانب ہیں. اگر آپ ایران کے مالیاتی اس بینک کے اوپر حملہ نہ کرتے تو وہ یہ مائکروسافٹ اور دیگر امیزون اور جتنے آپ کے بینک اور جگہ ہیں ان کے اوپر ایران کبھی بھی حملہ نہ کرتا. تو جیسی کرنی ویسی برنی. تو دبئی کے شیخ جو ہیں وہ صاحب و پریشان کیسے ہیں, اور دبئی کے ایئرپورٹ جو تھے وہ بند تھے, دوبارہ سے کھولا گیا, لوگوں کا ہجوم جمع ہوا, انہوں نے پہلے اسپیشل فلائٹس جو تھی وہ بک کی, لاکھوں ڈالر جو دیے امیر لوگوں نے, پھر کچھ لوگ سفر کر کے گاڑیوں میں جو آس پڑوس کے ممالک سے فلائٹیں چل رہی تھی وہاں پہنچنے کی کوشش کی. اب چونکہ دوبارہ سے جب ایئرپورٹ کے اوپر لوگ جمع ہوئے تو دبئی کے شیخ بھی جو ہیں وہ پھر سے پریشان ہوئے, اور وہاں سے پھر دبئی ایئرپورٹ کے ڈپارچر لانچ کے مناظر ہیں. یہ فقط ایک طرف کی تصویر ہے اور اس پوری دنیا میں ہر طرف ایسا ہی ہجوم نظر آ رہا ہے. اور وہاں دبئی ایئرپورٹ کے اوپر جو ہے وہ پھر سے 2 میزائل داغ دیے ایران نے. یہ وہ ملک ہے جہاں کوئی تیسری دنیا کا مزدور کارکن اپنی نصف زندگی بھی گزار دے تو اس کو شہریت نہیں ملتی. یہ دبئی کی بات ہو رہی ہے. آج کل شیخ پریشان ہیں کہ یہ لوگ ان کے ملک کو چھوڑ کر بھاگ کیوں رہے ہیں. یہ ان کو اپنے آپ سے سوال پوچھنا چاہیے نا. پریشانی تو ہے آپ کو, لیکن یہ پریشانی آپ نے اپنے لیے خود پیدا کی. دیکھیے صاحبو, دنیا میں بہت بڑی متھ ٹوٹی ہے, اور اس متھ ٹوٹنے کے بعد پاکستان کو اپنی کمر کس لینی چاہیے, اسے حوصلہ ملنا چاہیے, اور اسے کسی صورت بھی امریکہ کا پٹھو اہلکار نہیں بننا چاہیے. برابری کی سطح کے اوپر مذاکرات, تعلقات, دوستی, سارا کچھ, ایون دشمنی ہی کیوں نہ ہو وہ بھی ہونی چاہیے. متھ کیا ٹوٹی ہے کہ ایران جیسا ملک جو کہ ایٹمی قوت نہیں تھا اس نے زیر کیا ہے اب تک اسرائیل اور امریکہ کو. اب یہ جنگ کو آپریشن کا نام دے کے بھاگنا چاہتے ہیں. ڈیلی میل برطانیہ کے اخبار نے گزشتہ روز بہت بڑی خبر دی, میں نے کل اس کے اوپر بات نہیں کی, کہ جو پاکستان نیوی ہے وہ پہنچ چکی ہے جہاں آئل ریفائنریز بند ہوئی ہے. ایران نے پابندی لگا دی ہے, وہ بحری بیڑے جو ہیں وہ تیل لے کے جو جاتے تھے دنیا میں کہیں نہیں جانے دے رہے سوائے چین کے. تو اب پاکستان کے بارے میں ڈیلی میل نے خبر دیا کہ ان کو امریکہ اور اسرائیل اور سعودی عربیہ کے کہنے کے اوپر پاکستان نے اپنی نیوی کو بھیجا ہے, اور نیوی فورس جو پاکستان کی گئی ہے یہ وہاں سے جو بحری بیڑے تیل لے کے جانے والے ہیں ان کو راستہ دیں گے. اور دوسری جانب ایران جو ہے اس نے سمندر کے اندر جو بم چھوڑے جاتے ہیں ان کی شکل بھی کچھ مچھلیوں کی طرح ہے, کچھ اور ہے. تو سمندر کے اندر بھی نا نیوی جو ہوتی ہے اس کی حدود اور قیود اور بارڈر لائن ہوتی ہے, لائن آف کنٹرول. تو وہاں پہ اگر انہیں بچائے ہیں تو ان کو بھی تو نقصان ہوگا. اور اگر پاکستان نے اپنی نیوی وہاں بھیج دی اور یہ کوشش اور یہ اٹیمپٹ کی کہ ہم امریکہ اور اسرائیل کی مدد کریں, تو ایران تو ان کو بھی پھر معاف نہیں کرے گا اگر وہ امریکی بینک اور باقی چیزوں کو نہیں چھوڑتے. تو پاکستان جو ہے وہ کس کھیت کی مولی. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان نے اپنی نیوی جو ہے بھیجی ہوگی؟ اگر نہیں بھیجی تو اس کے اوپر آ کے DGSPR جو ہیں وہ پریس کانفرنس کریں. نیوی کے جو فیلڈ اپنے ایئر فورس کے اور پاک فوج کے جس طرح سے چیف ہوتے ہیں وہ آ کے بیان دیں, ایک سٹیٹمنٹ جاری کریں کہ ہم نے ایسا عمل نہیں کیا. یہ جھوٹی خبر ڈیلی میل جو ہے وہ اس نے چلائی ہے. پھر دیکھیے کہ چین اور پاکستانی وزرائے خارجہ کی گفتگو کیا ہوئی. چینی وزیر خارجہ وانگ ای نے پاکستان نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب سے فون پر رابطہ کر کے تفصیلی بات چیت کے بعد
وزارت خارجہ کے ذریعے بیان میں کہا ہے کہ ایران کی صورتحال میں مزید کشیدگی روکنے کی کنجی امریکہ اور اسرائیل کی فوجی کارروائیاں روکنے میں ہے۔ چین نے خلیجی ممالک پر حملوں کی حمایت نہ کرنے اور شہری تنصیبات پر بے گناہ افراد پر حملوں کی مذمت بھی کی ہے، اور چین نے پاکستان اور افغانستان کے درمیان حالیہ سرحدی کشیدگی کم کرنے کے لیے فوری مذاکرات اور سفارتی رابطوں پر زور دیا۔ دیکھیے، چین نے گوادر کے اندر بہت بڑی انویسٹمنٹ کی، جب یہاں کے حالات نہ سنبھل سکے، ہم امریکہ کے چنگل سے آزاد نہ ہوئے، اس طرف چلے گئے، چین کو تھوڑا پیچھے چھوڑ دیا۔ جس چین نے 17 ارب ڈالر کی جو ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ کی انویسٹمنٹ کی تھی، وہ چین چاہے تو کہہ سکتا ہے نا گوادر ہمارے حوالے کریں، آپ نے سڑکیں بنوائی، آپ نے سارا کچھ کیا، آپ نے انویسٹمنٹ کروائی، آپ رول ماڈل سٹی بنوانا چاہ رہے تھے، آپ ساری چیزیں کرنا چاہ رہے تھے، تو اس کے بعد چین نے جو ہے وہ افغانستان کی طرف توجہ دینی شروع کر دی تھی، اس کے ساتھ مراسم بہتر کیے تھے۔ تو اب جو اسحاق ڈار صاحب سے جو وزیر خارجہ ہیں پاکستان کے، ان کے ساتھ چینی وزیر خارجہ نے جو گفتگو کی، انہوں نے یہی کہا کہ آپ جو سرحدی کشیدگی ہے افغانستان کے ساتھ ختم کریں، ہم آپ کے بھی ویل وشر ہیں اور افغانستان کے بھی ویل وشر ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے اس کی پالیسی کس طرف جائے گی۔ اور دوسری جانب دیکھیے کہ گزشتہ روز 3 وزراء جو تھے وہ وزیر قانون صاحب اور دیگر اور عطا تارڑ اور اس میں طلال چودھری بھی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے یہ بیانات دیے جی کہ ہماری جو پاکستان کی خارجہ پالیسی ہوتی ہے اس کے اوپر بیرونی دنیا میں بیٹھے ہوئے یا کوئی بھی پاکستان یا پاکستان سے باہر سے لوگ بحث مباحثہ نہ کریں، یہ ہم جانیں، ہمارا کام جانیں، آئین کو سامنے رکھیں۔ تو بھائی جان دوسروں کی بات آئے تو آئین کا آرٹیکل 19 سامنے رکھتے ہیں، ڈی جی ایس پی آر صاحب کا ویڈیو کلپ بیان کرتے ہیں، وہ بھی یہی کہتے ہیں، آپ بھی ان کے کہنے کے اوپر یہی کہتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں۔ تو دوسروں کے بارے میں آئین کی 19 کی شک یاد آتی ہے، لیکن الیکشن چوری کرنے کے اوپر نہیں یاد آتی، کسی کو بے گناہ جیل میں ڈالنے پہ نہیں آتی، کسی وزیر اعظم کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیتے، اس کو جیل میں ڈال دیتے ہیں یا اس کو فارغ کر دیتے ہیں، نواز شریف، بے نظیر، عمران خان سب کو۔ تو دوسروں کے لیے آپ نے آئین کی شکیں رکھی ہیں، آپ کے اپنے لیے نہیں ہے کہ انتخابی نشان لے لیں، کاغذات نامزدگی چھین لیں، رجیم چینج کر دیں، آپ اس کے بعد غیر آئینی ترمیمیں کریں، ججوں کو کنٹرول کریں، عدلیہ کو کنٹرول کریں۔ تو یہ آپ کی 19 کی جو شک ہے، آئین کو ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں، اچھی طرح سے مانتے ہیں، یہ ہمیں بھی آئین اجازت دیتا ہے کہ ہم ان چیزوں کے اوپر بات کریں۔ تو آئین کی ہم وہ شک مانیں گے جو آزادی اظہار رائے کی اجازت دیتا ہے۔ ابنائے حرمز میں خوفناک کارروائی ایسی ہوئی کہ ایران کی ابنائے حرمز میں کارروائی گزشتہ چند گھنٹوں میں 3 بحری جہازوں کو نشانہ بنایا گیا۔ انتباہ کو نظر انداز کرنے پر تھائی لینڈ اور لائبیریا کے جہاز کو پاسداران انقلاب نے نشانہ بنایا۔ سمندری ڈیٹا فراہم کرنے والے ادارے نے بھی ان دونوں جہازوں کی تصدیق کی ہے۔ اب تک جہازوں پر 13 حملے ہو چکے ہیں، جن میں 3 آج ہوئے ہیں، اور ایران کا کہنا ہے کہ حملہ پر حملہ کرتے رہیں گے جب تک کہ تمہیں اپنے اقدام کا پچھتاوا نہیں ہو جاتا۔ تو صاحبو، یہ آج کا گورکھ دھندا تھا، اپنا خیال رکھیے گا، تو کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔